अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारी सिस्टर्स, कैसी हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैर आफियत से होंगी। अल्लाह सुब्हाना ताला आप सबको हम सबको यूं ही खुश खुर्रम शाद व आबाद रखे और रमज़ान का भरपूर फ़ायदा उठाने वाला बनाए। तो आज की हमारी जो फालतू औरत है जिसके बारे में हम जिक्र करेंगे वो है ससुराल की शिकायत करने वाली औरत। अरे बदनसीब, बेअदब, बेनसीब, बेअदब, बानसीब, क्या कह रही हूँ मैं, ऐसी कोई जुमला था। बाअदब, बानसीब, बेअदब, बदनसीब, यस एग्जैक्टली जुमला आ गया। तो ये बदतमीज़ होती हैं और बेअदब होती हैं, बेढंगी होती हैं और लाएतबार होती हैं, नाफरमान होती हैं, जो ससुराल की शिकायत करने वाली औरतें होती हैं। तो इसका मतलब क्या है कि ससुराल वालों को पूरा वो मिल गया कि अब जो चाहे जुल्म कर ले बहू पे, ससुराल की कोई शिकायत नहीं करना माँ बाप के घर जाके। नहीं मेरी प्यारी बहन, हरगिज़ नहीं। इसका मतलब ये नहीं है, क्योंकि कि देखिए याद रखिए, जुल्म करने से ज़्यादा जुल्म सहने वाले को अल्लाह सुब्हाना ताला ने कहा है गुनहगार है। हदीस उठा के देखिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, जुल्म सहना उससे बड़ा गुनाह है जुल्म करने से। तो बिल्कुल यहाँ पे लेडीज़ औरतों को, हमारी प्यारी बच्चियों को, प्यारी ख़वातीनों को नहीं कहा जा रहा है कि जुल्म सह, मगर ये शिकायतें देखिए आसानी से समझाऊंगी तो आसानी से समझ में आएगा। दो अलग स्टेट्स हैं, एक दिल्ली और एक हैदराबाद। अब हैदराबाद में अब यहाँ पे हमारे रेवंत अन्ना आ गए हैं एज चीफ मिनिस्टर। दिल्ली के चीफ मिनिस्टर का मुझे नहीं पता। देखिए हमारे पास यहाँ पे हमारी हुरैम अहमदी आके ठहर गई है। हुरैम, सबको सलाम करो बेटे, सलाम करो आप, सलाम। तो हुरैम कह रही है सबको सलाम। क्या कह रही है? दादू सलाम। क्या कह रही है? तो ये नटखट बच्ची हमारे पास हमेशा आ जाती है, क्योंकि किसे रिकॉर्डिंग करने का बहुत शौक है। तो कभी भी कोई रिकॉर्डिंग करते बैठ जाता है तो वो बिल्कुल बीच में आ जाती है। तो चलिए हंसी मजाक का पाठ हुरैम अहमदी के साथ। और अब ये क्या है, हम क्या कह रहे थे, चीफ मिनिस्टर साहब हमारे हैदराबाद के रेवंत अन्ना हैं। और फिर हमें दिल्ली के चीफ मिनिस्टर का पता नहीं है वो क्या है। चलिए अर्जुन क्या है, अरविंद केजरीवाल, उन्हें ही ले लें, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखें, आप हैदराबाद के हैं और वो दिल्ली के। अब हैदराबाद वाले रेवंत अन्ना जाकर दिल्ली वाले अरविंद केजरीवाल साहब को कहें, क्या भाई कैसा रखे दिल्ली? दिल्ली तो अच्छा नहीं दिख रहा, यहाँ पे देखो पूरे रोडां टूटे हैं, क्या बात के पैसे ले रहे हैं, क्या बात के टैक्सां कर रही हैं। पूरी दिल्ली की तो हाल आप देखो, मेट्रो स्टेशन देख लो आप, रेलवे स्टेशन देख लो आप, और फिर बाद में आप एयरपोर्ट देख लो। अरे दिल्ली का तो हाल ही ख़राब कर दिया अरविंद जी आप। अब अरविंद साहब पूछेंगे कि भाई आप हैदराबाद में खुश नहीं हैं क्या? मेरी दिल्ली में कई कुछ झांक रहे हैं आप। वैसे ही अगर अरविंद अन्ना आए रेवंत अन्ना के पास और आके पूछे हैदराबाद में, अरे क्या है भाई, हर जगह आपके पास पान के थूका, गुटके के थूका, रोडां देखे तो ऐसे, ड्रेनेजा देखे तो खुले, मेन होल देखे तो खुला। अरे भैया, रेवंत अन्ना फिर बोलेंगे आप अपनी दिल्ली के ऊपर नजर रखिए, आप क्यों हैदराबाद को देख रहे हैं? आपको हैदराबाद का चीफ मिनिस्टर तो नहीं बनाया। एग्जैक्टली यही बात है कि देखिए आपकी जो सास है वो 1 साल से नहीं, आपके शौहर जितने साल से हैं, जितने साल से उनकी शादी होकर ये घर में आई, उस दिन से इस घर को चला रही है, इस घर को संभाल रही। आप नहीं, जुम्मा 8 दिन नहीं हुआ आके कहती ये सही नहीं है, वो सही नहीं है। लड़की की माँ घर आ जाती है, लड़की के वालिद घर आ जाते हैं, लड़की बहन आ जाएंगी, मामू आ जाएंगे, फुप्पू आ जाएंगी, खाला आ जाएंगी, सबको लेके घर में आके बैठ जाते हैं तस्वीर करने को। भाई नहीं, हमारी बच्ची को नहीं अच्छा दिख रहा, हमारी बच्ची एडजस्ट नहीं कर रही, हमारे ऐसा नहीं भाई, हम उनको ऐसा नहीं पाले। आपने दरियाफ़ी की थी, राइट? आपने एक अच्छे अंदाज पे पूरी ठोक बजा के दरियाफ़ी की, आपने इस्तिखारा किया, सारी बातें की, अपने एक एक बात मनवाई,
اور क्या وعدے کیے تھے آپ نے؟ ارے آپ کی بہو ایسی رہیں گی، اب ایسی بیٹی ہم نے پیدا کی، اور ایسا ساری باتیں کر کے دیے، اور وہاں پہ جا کے یہ بچی کو اگر کچھ نہیں آیا، کچھ نہیں سمجھ میں آیا، تو وہ کیا سمجھتی ہے کہ سب مجھے دیکھ رہے ہیں، سب میرے بارے میں بات کر رہے ہیں، سب میرے بارے میں پوچھ رہے ہیں، سب میرے بارے میں شکایتیں کر رہے ہیں۔ اب اس کو کیا ہوگا؟ انفیریورٹی کمپلیکس ہوگا، یہ لیک آف کانفیڈنس کا شکار، اور جا کر کیا کرتی ہیں اپنے مائکے میں، امی مجھے ستا رہے، میرے کو جلا رہے، میرے کو ایسا کر رہے، میرے کو ویسا کر رہے، میں نہیں جی سکتی۔ میں اس پرابلم کا حل یہ ہے کہ پہلے آ کے رابطہ کریں اس خاتون سے جو آپ کے گھر میں آئی، اور آپ کی بیٹی کے کارنامے پوچھیں، اور یہ باتوں کی تصدیق کرائیں کہ یہ بیٹی جو ساری باتیں بول رہی ہیں کیا سچ ہے یا جھوٹ ہے یا غلط ہے یا صحیح۔ کتنی آسانی سے سسرال کی ساری باتیں جا کر مائکے میں لگا کے آتے ہیں، اتنی ہی آسانی سے آ کے مائکے کی ساری باتیں سسرال میں کہہ دیتی ہیں یہ لڑکیاں۔ ہمارے بھائی کے ساتھ ایسا ہوا، خلیرے بھائی کا پولیس کیس ہوا، میرے بھائی کی ڈیورس ہو گئی، ان کو بھابھی پکڑ کے مارے، ان کا ایسا ہوا، فلاں دن ایسا ہو گیا تھا، ان کو وہ ہو گیا تھا، ان کے بزنس میں لاس ہو گیا تھا، ان کو ایسا ہوا، ان کا ایسا ہوا۔ یہ ساری باتیں تو نہیں کہتی نا، اپنے گھر کے چولہے ہانڈی تو ڈسکس نہیں کرتی نا۔ آپ کبھی آپ کی ماما کے گھر میں جا کے ٹھہر کے یہ ساری چیزیں دیکھیں تو آپ کو پتہ لگے گا پھر آ کے کہ آپ سسرال میں اپنی مائکے کی ساری باتیں کرتی ہیں، تو سسرال کی ساری باتیں جا کر مائکے میں کرے تو بیچاری وہاں پہ جو لڑکی کی والدہ ہوتی ہے وہ پریشان، ارے میری بچی آئے، میری بچی ہائے، میری بچی ہائے، میری اتنا ظلم کر دیا، اتنا سزا دیا۔ کوئی ظلم نہیں ہوتا، یہ صرف لیک آف کمیونیکیشن ہے، یہ صرف مس انڈرسٹینڈنگز ہے۔ آمنے سامنے ٹھہر کے بات کریں، دودھ کا دودھ پانی کا پانی کریں۔ ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم نہیں کرتے، ہم 3-4 لوگوں کو انوالو کرتے، 3-4 لوگوں کو انوالو کرنے سے یقین مانے یہ گھر کی بھی عزت اچھلے گی، وہ گھر کی بھی عزت اچھلے گی، اگلا پچھلا سب سامنے آئے گا، اور پھر میں نے دیکھا ہے آنسوؤں سے روتے ہوئے بچی جاتی ہے اپنے مائکے واپس، کیونکہ اب سسرال والے رکھنے کو تیار نہیں ہوتے، تو کیا کرتے ہیں؟ رکھ لیتے ہیں، چھڑا لیتے ہیں۔ بعض ہیں لوگ چھڑا لینے والے، چھڑا لیتے ہیں، خلا دلا لیتے ہیں، تو طلاق دلا لیتے ہیں، وہ چھڑا لیتے ہیں۔ بعض کیا ہے؟ نہیں کر سکتے، انہیں 4-5 دن کے بعد لگ پتہ جاتا ہے بچی کے کارنامے، اب پھر آ کے رہنا ہے اسی گھر میں، بسنا ہے اسی شوہر کے ساتھ۔ اس لیے میں کہتی ہوں اورینٹیشن بہت ضروری ہے۔ مائیں سارے نندوں کی شکایتیں، ساری جٹھانیوں کی شکایتیں، ساری ساسوں کی شکایتیں، ساروں کے غم ہم لینا چھوڑ دیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کہا؟ قُوا أَنفُسَكُمْ وَأَهْلِيكُمْ نَارًا، اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو آگ سے بچاؤ۔ پہلے انہیں قرآن کی تربیت دیں، انہیں حدیثیں سکھائیں، انہیں گھر چلانا سکھائیں، انہیں ایک اچھا مسلمان بنائیں۔ عموماً کیا بات ہوتی ہے؟ ایک گلاس پانی پہ لڑائی ہو گئی، ساس بہو کی، پانی نہیں پلایا، دیر سے اٹھی۔ میں تو کہتی ہوں سونے دے، یہ شادی کے جو شروع کے 5-6 سال ہوتے ہیں خوب انجوائے کرنے دے۔ دیکھیے جب بچہ ہوگا نا تو خود بخود سیکھ جائے گی، اٹھ جائے گی، بچے کو لا کے آپ کے گود میں نہیں دے گی نا، آپ تو نہیں فیڈ کرائیں گی، خود بخود لگ پتہ جائے گا، خود بخود سمجھ میں آ جائے گا۔ ہماری ساسیں بھی تھوڑی کن ذہن ہے، وہاں پہ بہویں بھی تھوڑی کن ذہن ہے، خود لگ پتہ جائے گا۔ خود بچہ رات میں، ساس تو اٹھاتی ہے صبح میں 9-10 بجے، تو بچہ کب اٹھائے گا؟ ہاں جب دودھ کی چاہ ہوتی ہے بچہ جب اٹھاتا ہے، جب نیپی گیلی ہوتی ہے بچہ جب اٹھاتا ہے، لگ پتہ سب جاتا ہے۔ زندگی انسان کو سب کچھ سکھا دیتی ہے، جو کچھ بیسک باتیں ہیں اپنے گھر کے بارے میں وہ باتیں سکھا دینے میں کافی ہے۔ زندگی ہر انسان کو اپنی ہر چیز سکھاتی ہے۔ میں تو کہتی ہوں کہ 5 years to 6 years ہنی مون پیریڈ ہے، ان کا انجوائے کرنے دے، انہیں گھومنے دے۔ ابھی بچہ بھی ہوا نا تو وہ بھی لے کر آپ رکھیں، اسے بھی آپ سنبھالیں، اسے بھی آپ نلا دے دھلا دے، اس کا بھی سب صاف صفائی کر لیں۔ اگر گھر میں نندے ہیں تو اس سے اور اچھا کچھ بات نہیں ہے کہ پھپھو بھتیجی کی اچھی بھتیجا ہو بھتیجی ہو اچھی ہے، سو بانڈنگ ڈیولپ ہو جاتی ہے۔ میاں بیوی گھومیں پھریں، کھائیں پئیں، انجوائے کریں۔ مگر یہ سارا ہونے کے بعد میں بھی یقین مانے آج جو ناشکری عورتیں ہیں جو یہاں سے جا کر بات
एक छोटी भी चीज़ नहीं रहती। जब आप लड़ाई को देखेंगे, जब बात देखेंगे, शिकायत देखेंगे, तो शिकायत भी नहीं होती है। वो उस तरीके की बात जाकर माँ को लगाती है, और वो माँ बेचारी क्या है, इस पूरे कर्टन से दूर है। जो लड़की बताई, लड़की तो अपनी है, हर बात पे यस यस यस, मगर जब तस्वीर बैठता है पूरी लड़की की खामियां निकल के आते हैं। 2 ख़ानदानों में रुसवाई, 2 ख़ानदान में जलालत। पिछले की ज़माने की सासें और थी, आज के ज़माने की सासें और हैं। ये और नरम हैं, ये और प्यारी हैं, ये और एडजस्टेबल है। तो खुदारा अगर किसी को चाहिए कि अपने घर को तोड़ दें, तलाक ले लें, मायके बैठ जाएं, तो फिर एक ट्यूशन का एड्रेस आपको देती हूँ, एक ट्यूटोरियल्स का एड्रेस आपको देती हूँ। वो ट्यूटोरियल का नाम है मायका। बेस्ट ट्यूशन मिलता है वहाँ पे घरों को तोड़ने का। इल्ला माशाल्लाह, इल्ला माशाल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।